आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स। आज की इस इम्पोर्टेंट वीडियो में मैं आपको मुस्लिम उम्मत के वसाइल, मसाइल और इनके हल का सवाल इस वीडियो में अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा। तो आप लोगों ने लाजमी इस वीडियो को आखिर तक वॉच करना है। आप लोगों ने सबसे पहले स्क्रीन को जूम कर लेना है ताकि आपको पिक्चर्स अच्छे तरीके से नज़र आ सके। और अगर आप लोग सेव करना चाहते हैं तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा स्लाइड्स की, ताकि आप लोगों के पास पिक्चर्स सेव हो जाए। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले बात करते हैं मुस्लिम उम्मत जोन सी है, ठीक है, इसके मसाइल और इनके हल पर सवाल कैसे पूछता है। आपको बता दूं, सबसे पहले एक सवाल तो वो एक डिमेंशन इस तरह पूछ लेता है, मुस्लिम उम्मत के वसाइल कौन कौन से हैं, इन पर नोट लिखें। ठीक है, क्या है मुस्लिम उम्मत के वसाइल। ठीक है, ये इस तरह के सवाल पूछ लेता है एक। और दूसरा सवाल है मसाइल पर या रुकावट कौन कौन सी है मुस्लिम उम्मत की तरक्की में, हाइल रुकावटें कौन कौन सी हैं। ठीक है, इस तरह का सवाल पूछ लेता है। या उन रुकावटों के लिए तजावीज़ात लिखे या हल लिखे। इस तरह सवाल की डिमेंशन को वो मुख्तलिफ एंगल से पूछ लेता है, लेकिन आपने सवाल की सेंस को समझना है और उसके मुताबिक जवाब लिखना है। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरी बात अच्छे तरीके से समझ में आ चुकी होगी। अगर कोई सवाल है, कन्फ्यूज़न है, तो लाजमी वीडियो को अगेन देखिएगा। अगर फिर भी समझ कोई चीज़ ना आए तो वीडियो को थर्ड टाइम देखिएगा, इंशाल्लाह आपको अच्छे तरीके से मेरी बात समझ में आ जाएगी। अगर फिर भी नहीं समझ आती तो आप लोग मेरे व्हाट्सअप नंबर या कमेंट सेक्शन पर लाजमी पूछिएगा, इंशाल्लाह नसीब आपको अच्छे तरीके से गाइड कर दूंगा। रोज़े की हालत में आप लोगों को, बीमारी की हालत में फिर भी वीडियो बनाकर आप लोगों के लिए अपलोड कर रहा हूँ। तो आप लोग लाजमी काइंडली चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा और दोस्तों के साथ लाजमी भी शेयर कीजिएगा, ताकि दोस्त भी आपके इस वीडियो से इस्तेफादा हासिल कर सके। तो चलते हैं जी, सबसे पहले बात करते हैं जी मुस्लिम उम्मत के वसाइल कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि टोटल दुनिया में 57 मुस्लिम ममालिक है, यानी 57 मुस्लिम ममालिक है। और मुस्लिम आबादी जो दुनिया की जो सी है 21% है। और 9 करोड़ मुरबा मील पर मुसलमान हुक्मरानों की आबादी है, यानी मुसलमानों की आबादी भी है और मुसलमान हुक्मरानों का कंट्रोल भी है। ठीक है, 69% जो है 69% तेल के मजमूई ज़खायर किसके पास है, मुसलमानों के पास है। ठीक है, गैस के ज़खायर ईरान, बांग्लादेश, पाकिस्तान और सऊदी अरब, इराक, कुवैत, मुतहदा मुतहदा अरब अमारात, अफगानिस्तान और वस्त एशिया के रियासत मराकश और मुख्तलिफ ममालिक में, जैसे कि अफगानिस्तान वगैरह में ये माला माल है। मुस्लिम ममालिक अगर कहे कि गरीब है तो गरीब नहीं है, इनके जो से सियासतदान है, जो सी इंतजामिया, ये गरीब है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को इंट्रोडक्शन अच्छे तरीके से समझ में आ चुका होगा। जो चीज़ें मैंने बताई है उनको नोट करें और उन्हीं को लिख दें। ठीक है, कोई ज़रूरत नहीं ये तारुफ आप लोग मुकम्मल तैयार करें। सिर्फ आपको मैंने सिंपली एक बात बताई है, 57 मुस्लिम ममालिक है, 21% मुसलमान दुनिया की आबादी रखते हैं, 9 करोड़ मुरबा मील पर मुसलमानों की हुकूमत है, 69% तेल के वसाइल मुसलमानों के पास है। ठीक है, इनका जो सा तरीका रवैया है वो शहाना है, अफसर की तरह रहते हैं। जबकि मगरिब में जो हुक्मरान भी है ना, वो भी शहाना अंदाज में नहीं रहते। एक सिंपल सी बात मिसाल आपको देता हूँ। बराक ओबामा जो है ये अमेरिका का सदर गुजरा है। ठीक है, और ये आजकल होटल में काम कर रहा है एक वेटर की हैसियत से, जबकि पाकिस्तानी जो से हुक्मरान है वो इस तरह की काम करते हैं, वो तो इस तरह की हरकत करना घोड़ा ही नहीं करते। ठीक है, आप लोग ये मिसाल लिख सकते हैं। ठीक है, आप लोग इसमें ये शेर भी ऐड कर सकते हैं जी। अपनी मिट्टी पे चलने का सलीका तो सीखो इकबाल, संगे मरमर पे चलोगे तो फिसल जाओगे। ये इस तरह का शेर है या इकबाल का नहीं है। ठीक है,
आप लोग कंफर्म कर लीजिएगा, लेकिन गूगल से सर्च कीजिएगा, ठीक है। लेकिन फिलहाल मैंने आपको बता दिया ये करेक्ट बनता है या नहीं बनता, ठीक है। मतलब ये है कि सियासतदानों का जो सा रवैया है वो अफसर वाला है, और जबकि अवाम का हालातों वाकयात बहुत बुरे हैं। आगे बता रहे हैं जी ज़री वसाइल, हाँ जी, कि इस्लामी दुनिया में दरियाई सिंध की वादी, बांग्लादेश में दरियाई गंगा और बरहम पत्थर की वादी, मिस्र और सूडान में दरियाई नील की वादी, इराक में दज्जाल और फुरात की वादी, और बहर कैस्पल के साहली इलाके ज़री पैदावार में सेरे फरिश्त है। मुस्लिम ममालिक में गंदम, चावल, मकई। मतलब ये है कि वो कह रहे हैं इन ये जो से दरिया है ना, ये इस्लामी ममालिक में शामिल है। मतलब दरियाई सिंध की वादी, ठीक है, बांग्लादेश में दरियाई गंगा, ठीक है, इस तरह के जो से दरिया है, ये क्या करते हैं, शराब करते हैं उन ममालिक की खेतों को, ठीक है, या फसलों को, जिसकी वजह से उनकी पैदावार अच्छी होती है और वो एक ज़री ममालिक की फहरिस्त में शामिल हो जाती है, और उनकी इस तरह आमदन में इजाफा होता है। आमदन में इजाफा होगा तो जाहिर सी बात है उनकी ज़री वसाइल में इजाफा होगा। मतलब ये है कि ज़राअत के वसाइल में भी इजाफा होता है, जो कि उसके उनके आमदनी के वसाइल में इजाफे का सबब बनता है, ठीक है। ये कह रहा है तो आपने ये बात लिख देनी है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे तरीके से मेरी बात समझ में आ चुकी होगी। सल्ती वसाइल, हाँ जी, कि सल्ती वसाइल वो कह रहे हैं कि जब कोई भी मुल्क सल्ती वसाइल में ज़री वसाइल में आगे बढ़ता है तो ज़ाहिर सी बात है उसकी सनत भी चलेगी। जैसे कि चीनी की सनत आप देख ले, जैसे कि शरबत की सनत आप देख ले, जैसे कि खाने पीने की एशिया की सनत देख ले, ठीक है। तो आपको बता दूं कि सल्ती वसाइल भी खुद ब खुद ही आगे बढ़ते हैं जब ज़री वसाइल मैसर हो और आमदन भी हो मुल्क को। तो ये बात आपने यहाँ पर लिख देनी है, और ये मैं समझता हूँ कि आप लोगों के लिए हेल्प आउट साबित होगी कि जब आप ज़री वसाइल का जिक्र सल्ती वसाइल में कर देंगे, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये भी बात अच्छे तरीके से समझ आएगी। सिंपल सी बात आप मिसाल दे दें, जब ज़राअत की पैदावार बढ़ेगी, जब दरख्तों की पैदावार बढ़ेगी, तो फिर ज़ाहिर सी बात है कि मुल्क में कागज़ की सनत खुद ब खुद ही तरक्की करेगी, ठीक है। तो ये बात आपने लिख देनी है मिसाल के तौर पर, ठीक है। आगे मुस्लिम ममालिक के पास इफरादी कुव्वत, हाँ जी, कि पाकिस्तान दुनिया का सुपर पावर एटमी ताकत है। सुपर पावर तो नहीं कह सकते, एटमी पावर बहुत लाजमी है, ठीक है। ये बात आपने लाजमी लिख रही है। चीन ने ह्यूमन रिसोर्स को बेहतरीन मैनेजमेंट, शुक्र है, फहरिस्त में शामिल है, ठीक है। तो आपने इसका जिक्र भी लाजमी करना है जी। आपको बता दूं कि मुस्लिम ममालिक में दुनिया की तरक्की याफ्ता ममालिक में दूसरे या तीसरे नंबर पर मौजूद है। मुस्लिम ममालिक के पास वसाइल के हवाले से चंद ज़रूरी अमूर दर्जा दर्ज दर्जा ज़िला है। अब हम इनके वसाइल और इनके हल की वजाहत को भी डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों ने सिर्फ और सिर्फ सवाल की सेंस को समझना है। हाँ, अगर आपको सवाल आ जाए वसाइल पर तो सबसे पहले आपने तारुफ लिख लिया जी, छोटा सा 57 ममालिक है, 21 मुस्लिम ममालिक है, ठीक है। उसके बाद आपने थीसिस स्टेटमेंट बनानी है। ज़रात भी ज़री वसाइल भी है, सनती वसाइल भी है, मुस्लिम ममालिक के पास अफरादी कुव्वत भी है, ठीक है। ये थीसिस स्टेटमेंट होगी, मतलब एक पैराग्राफ आपका इसमें बन गया, एक तारुफ पर बन गया। तीसरा आपने पैराग्राफ हेडिंग पर लिखना है, ठीक है। हेडिंग आपने लिखनी है निकात पर, या आप हेडिंग ना भी लिखे तो कोई बात नहीं है, ना लिखे तो बेहतर है। फिर उसके बाद आपने क्या करना है, फिर उसके बाद आपने हरफ आखिर लिख देना है। वही आपने जो ऊपर बात की है वही आपने हरफ आखिर के तौर पर हेडिंग वगैरह भी आपने लिखनी है, ठीक है। अब अगर वसाइल पर आ जाए तो फिर आपने वसाइल ज़री मसाइल को आपने बयान कर देना। ये दोबारा रिपीट कर रहा हूँ तो आपने कंफ्यूज नहीं होना, लेकिन एक बात मैंने बता दी है कि वही बात है, सवाल मैंने आपको बताया कि अगर ज़री मसाइल पर या आपके पाकिस्तान मुस्लिम उम्मत के वसाइल पर नोट लिखे, इस तरह का सवाल पूछ ले, मतलब ये है कि अगर वसाइल पर सवाल आ जाए तो वसाइल पर सवाल तैयार करने के लिए सबसे पहले आपने तारुफ लिखना है, फिर उसके बाद आपने थीसिस स्टेटमेंट लिखनी है। थीसिस स्टेटमेंट में आपने जिक्र करना है कि ज़री वसाइल है पाकिस्तान को मैसर, या मुस्लिम उम्मत को सल्ती वसाइल मैसर है, इफरादी कुव्वत के वसाइल
میسر ہے. اگر آپ مزید ایک دو ایڈ کر دیتے ہیں تو وہ آپ کی مرضی ہے. ٹھیک ہے، یہ تین تو آپ نے ایڈ کر دیے. اب بات یہ ہے کہ آپ نے تینوں کو بیان کیسے کرنا ہے. آپ کو میں بتاتا چلوں کہ آپ نے اسٹرکچر کو فالو کرنا ہے. اسٹرکچر کو کیسے فالو کرنا ہے جی؟ آپ نے بات کو لمبا چوڑا کرنا ہے. سی ایس ایس کے اسٹوڈنٹ ہے یا پی ایم ایس کے اسٹوڈنٹ ہے تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اسٹرکچر ہیڈنگ کا کیسا ہونا چاہیے. مطلب یہ ہے کہ آپ نے صرف اور صرف اسٹرکچر کو فالو کر کے دو تین فلمیں خود سے لگانی ہے. دو تین فیکٹس اینڈ فگر اگر آپ کو یاد ہے تو وہ لکھ دیں. مطلب آپ نے جو پڑھا ہوا ہے، جو میں نے پڑھایا ہے وہ اٹھا کے لکھ دیں. پھر اس کے بعد آپ نے اسی طرح کہنا ہے جی زرعی وسائل مسلم امت کے بڑے وسائل میں سے ایک ہے. یہ آپ نے کنکلوڈنگ لائن لکھ دینی ہے. مطلب آپ نے کیا کرنا ہے جی، ہیڈنگ کو لکھنے کا ایک اسٹرکچر ہوتا ہے. ان میں ایک ٹاپک سینٹینس ہوتا ہے. ٹاپک سینٹینس کسے کہتے ہیں جی؟ مطلب آپ نے ہیڈنگ والی بات کو لکھنا ہے، مطلب زرعی وسائل کی بات کر دینی ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے ایکسٹینشن آف پیراگراف کی بات کرنی ہے. پھر آپ نے ایکسپلینیشن آف پیراگراف کی بات کرنی ہے. پھر اس کے بعد ایگزامپلیفیکیشن اور پھر آپ نے کنکلوڈنگ لائن کی بات کرنی ہے. ٹھیک ہے، اب وسائل کی طرف جاتے ہیں جی. سب سے پہلا جو مسئلہ ہے نا، وہ آپ کو پتا ہونا چاہیے جی. وہ آپ کا ہے جی عمل کا مسئلہ. ہاں جی، یہ میں نے ادھر دکھایا نہیں لیکن میں بول رہا ہوں، آپ نے فوکس کرنا ہے کہ ٹی ٹی پی کی وجہ سے مسلم ممالک میں مکمل طور پر عمل قائم نہیں ہوا. جیسے کہ پاکستان میں افغانستان کی وجہ سے نہیں قائم ہو رہا پاکستان میں امن، داعش کی وجہ سے نہیں قائم ہو رہا، راہ کی دہشت گردی کی وجہ سے نہیں قائم ہو رہا. ٹھیک ہے، یہ آپ نے کہہ دینا جی مسلم ممالک کا سب سے بڑا یا مسلم امت کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ امن کیا ہے. مطلب ان میں دہشت گردی عام ہوتی ہے. پھر اس کے بعد آپ نے کیا لکھنا ہے جی؟ پھر اس کے بعد غربت آپ نے بتانی ہے. دنیا میں 21% جو سی ہے وہ غربت ہے، جبکہ پاکستان میں 60% ہے. صومالیہ دنیا میں زیر فہرست ہے کہ جس میں سب سے زیادہ غربت ہے. اور 20 سالہ جنگ افغانستان میں ہوئی جس کی وجہ سے غربت کی لکیر وہاں پر زیادہ ہے. آگے بات کرتے ہیں جی عورتوں پر تشدد. یہ بھی سب سے بڑا مسئلہ ہے جی. اور اسلام نے عورتوں کو حقوق دی ہے، ٹھیک ہے، برابر کے. اور ہمارے ہاں کیا ہے جی؟ ہمارے ہاں افغانستان اور ایران میں کیا ہے، عورتوں پر پابندی لگا دی گئی ہے. آپ وہ حدیث پٹ کر سکتے ہیں کہ اسلام زور دیتا ہے جی، اور اسلام نے کہا ہے کہ عورتوں اور مردوں پر تعلیم حاصل کرنا فرض ہے. ٹھیک ہے، تو جب کہ افغانستان میں جو سے طالبان ہے وہ کیا کر رہے ہیں؟ اسکول بند کر رہے ہیں، عورتوں پر تشدد کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، ایران میں آپ دیکھیں جی حجاب پر ایک کیس نکلا تھا جس میں یہ واقعہ تھا. یہ واقعہ آپ پٹ کر سکتے ہیں کہ ایران میں ایک عورت نے نقاب نہیں تھا کیا، اسے سزا دی گئی. ٹھیک ہے، فرقہ واریت. آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ مسلم ممالک میں فرقہ واریت زیادہ ہے. جیسے کہ آپ کو بتا دوں عراق اور ایران کی آپس میں نہیں بنتی، سعودی عرب اور ایران کی آپس میں نہیں بنتی. مطلب شیعہ سنی جو سے فسادات ہیں یہ چلتے رہتے ہیں، جو کہ مسلم ممالک یعنی امت مسلمہ کا بڑا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، فرقہ واریت. ٹھیک ہے، یہ بات کہہ رہا ہوں. فکری انتشار، ہاں جی، بادشاہت اور جمہوریت. اب بات یہ ہے کہ کچھ ممالک کہتے ہیں جی مسلم ممالک میں بادشاہت کا نظام اسلام کے مطابق ہے. کچھ ممالک کہتے ہیں جمہوریت حرام ہے. کیونکہ علامہ اقبال کا ایک شعر ہے، یہ آپ ایڈ کر سکتے ہیں: جمہوریت ایک طرز حکومت ہے جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں تولا نہیں کرتے. اب جمہوریت اسلام جو ہے جمہوریت کے اگینسٹ ہے. بادشاہت اسلام کا نظام ہے. کچھ ممالک مسلم کہتے ہیں جی بادشاہت ٹھیک ہے، کچھ کہتے ہیں جمہوریت ٹھیک ہے. اب اسی کشمکش میں ملک کا ستیہ ناش کیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، آگے بات یہ بھی ایک بڑا مسئلہ ہے. آگے ہے جی لسانی اور علاقائی. آگے ہے جی تعلیم میں کمی. ہاں جی، جاپان آپ دیکھیں جی دوسری جو سی جنگ عظیم ہوئی جاپان میں، جاپان کی تباہی ہوئی. ٹھیک ہے، لیکن جاپان نے سب سے زیادہ اپنا لٹریسی ریٹ امپروو کیا. آپ کو بتا دوں سب سے زیادہ جو پی ایچ ڈی اسکالرس بیٹھے ہوئے ہیں وہ جاپان میں ہے. ٹھیک ہے، مطلب انہوں نے آج ترقی کی. جبکہ پاکستان میں دیکھا جائے تو پاکستان میں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ 3 کلاسیں پڑھا لکھا تصور کیا جاتا ہے، اور اس کی بھی تعداد 60 سے 65% سے زیادہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے بات لکھ دینی ہے. لسانی اور علاقائی عصبیت. مطلب کہ ہمارے یہاں ایک سب سے بڑا جو سا مسئلہ ہے وہ یہ بھی ہے کہ مسلمان لسانی اختلافات پر لڑتے ہیں. جبکہ ہم نے نہیں دیکھا آج تک کہ انگلینڈ کے لوگ اور امریکن آپس میں لڑے.
ابھی ان کی زبان میں زمین و آسمان کا فرق ضرور ہے، ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ آگے وہ کہہ رہا ہے فکری جمود یا آپ اس طرح ہیڈنگ لکھ سکتے ہیں جی، اجتہاد کا فقدان، غور و فکر کرتے نہیں ہے اگر کوئی مسئلہ پیش آ جائے مسلم علماء، ٹھیک ہے، اگر کوئی بڑا مسئلہ پیش آ جائے، وہ چھوٹے جو ان سے عالم ہوتے ہیں وہ اپنے ان کے پاس علم کم ہوتا ہے، وہ اپنی اس میں اپنی مشہوری کے لیے نا کیا کرتے ہیں کہ خود ہی فتویٰ لگانا شروع کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ہوتا یہ ہے کہ جو ان سے نااہل علماء ہوتے ہیں ان پر لوگ عمل پیرا ہونا شروع کر دیتے ہیں، جس سے مسائل اور زیادہ پیدا ہو جاتے ہیں۔ یہ بات آپ نے لکھ دینی ہے، ٹھیک ہے۔ عالم اسلام کے اب خارجی مسائل پر ڈسکس کرتے ہیں، مغربی تہذیب کی جلکار، ہاں جی، کہ ہمارے ملک میں اگر آپ دیکھیں تو یہ مثال آپ پٹ کر سکتے ہیں جی کہ ہمارے جو سے سیاستدان ہیں وہ باہر سے پڑھ کر آتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کا بینک بیلنس بھی باہر ہے، ٹھیک ہے، تعلیم بھی وہ باہر سے، وہ متاثر بھی وہاں سے ہوتے ہیں، اور اوپر سے دباؤ کی وجہ سے مغربی ممالک کی جو مغربی ممالک کا جو سا دباؤ ہوتا ہے وہ بھی یہ ہوتا ہے جی کہ ہمارے جو سے رسم و رواج ہماری تہذیب کو فالو کیا جائے، ٹھیک ہے، تو وہ چاہتے ہی یہی ہے، جس کی وجہ سے ہوتا یہ ہے کہ ہمارے ملک میں مغربی تہذیب مکمل طور پر نظر آتی ہے، ٹھیک ہے، اس کی مکمل طور پر مکمل عکس ایک بن جاتا ہے، ٹھیک ہے، وسائل پر قبضے کی مغربی کوشش، جی ہاں جی، کہ مغرب کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ مسلم ممالک کے تیل کے ذخائر ہو گئے، ٹھیک ہے، مین مین جو سے وسائل ہیں ان پر کنٹرول حاصل کیا جائے، ٹھیک ہے، ایٹمی اثاثوں پر جیسے کہ ایران پر کنٹرول کا حاصل کرنے کی کوشش کی، پاکستان میں بھی لاسٹ ٹائم یہ بات یوٹیوب پر یہ بات آپ لکھ سکتے ہیں، یوٹیوب پر بہت زیادہ ایک ہیڈ لائن کے طور پر یا شاہ سرخی کے طور پر نظر آ رہی تھی کہ امریکہ پاکستان کے ہوائی اڈوں یا جو سے ایٹمی وسائل ہے ان پر کنٹرول حاصل کرنا چاہتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ یاد رہے کہ یہ وسائل پر بھی قبضہ حاصل کرنا چاہتی ہے۔ آپ کو بتا دوں کہ ایڈورڈ سیڈ کا ایک ایسے ہے جس میں اس نے اس بات کا ذکر بھی کیا ہے، یہ بات آپ لکھ سکتے ہیں، جس میں اس نے یہ بات اس بات کا ذکر کیا ہے کہ یہ جو سے آئی ایم ایف ہے یا امریکہ ہے، یہ جو سے ورلڈ بینک ہے، یہ اسی طرح قرضہ دے کر ان کے قدرتی وسائل پر قبضہ کر لیتے ہیں، یہ ممالک جو سے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ دیکھیں کہ پاکستان میں آئے دن پیٹرول کی قیمت بڑھتی ہے، صرف اسی لیے بڑھتی ہے، ٹھیک ہے، کہ آئی ایم ایف مجبور کرتا ہے پاکستان کو۔ آگے دیکھتے ہیں جی، مسلم ریاستوں کو داخلی طور پر منتشر کرنا، جی ہاں جی، جو سی مغرب اپنی مختلف ایجنسیوں اور ذرائع ابلاغ کے ذریعے مختلف مسلم ممالک میں کئی طریقوں سے کام کر رہا ہے، وہ نہیں چاہتا کہ کوئی مسلمان داخلی طور پر اس قدر طاقتور ہو جائے کہ کوئی مسئلہ پیدا ہو کر سکے، مطلب ان کی جو سی ہے نا طاقت ان کو ختم نہ کر سکے، ٹھیک ہے، یہ کس کی کوشش ہے؟ مغرب کی، مطلب جو سے مغرب کے ممالک ہیں ان کی کوشش ہے کہ مکمل طور پر کنٹرول حاصل کرے کسی بھی ملک پر، ٹھیک ہے، کہ وہ سپر پاور بن جائے، ٹھیک ہے، اسرائیل کی صورت میں یہودی ریاست کی تشکیل، جی ہاں جی، آپ کو بتا دوں سب سے پہلے کہ یہ خارجی مسائل ہے، ٹھیک ہے، پہلے جو ڈسکس کیا وہ اندرونی مسائل ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے لازمی مد نظر رکھنا ہے یہ بات کہ اگر خارجی پوچھ رہا ہے تو خارجی لکھنی ہے، اگر اندرونی لکھ رہا ہے تو خارجی اندرونی لکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اسرائیل کی صورت میں یہودی ریاست کی تشکیل، ہاں جی، برطانیہ نے اسرائیلی ریاست کے بنیاد فراہم کی اور امریکہ اس ناجائز ریاست کا سرپرست ہے۔ آج سب سے زیادہ فلسطین میں جو بھی کچھ ہو رہا ہے اس کی سرپرستی امریکہ کر رہا ہے، اوپر سے مذمت بھی کر رہا ہے، اوپر سے ان کو سپورٹ بھی کر رہا ہے۔ آج آپ کو بتا دوں یہ انسانیت ہے، یہ انسانیت ہوتی ہے کہ امریکہ یا دوسری جو تنظیمیں ہیں وہ سمندروں میں جا کر خوراک پھینک رہی ہے اسرائیلیوں کے لیے کہ وہ مر جائے وہاں پر سمندر دوز ہو کر ہی، ٹھیک ہے، سمندر میں غرق ہو کر ہی، ٹھیک ہے، تو یہ بات بہت ہی قابل مذمت ہے، ٹھیک ہے۔ اسلامی قوانین میں آئے روز مداخلت، ہاں جی، مغرب اور امریکہ جیسی اسرائیل جیسی قوتوں کی کوشش ہوئی ہے کہ مکمل طور پر توہین رسالت جیسی جو سی ترامیم ہے ان کو کیا جائے، مطلب 295 سی کو میں ترمیم کرنے کی کوشش کی گئی،
मतलब ये है कि वो आए दिन मजहबी जो सी कवानीन है उनमें रद्द-ओ-बदल करने की कोशिश करते हैं। ये कौन करते हैं जी? मगरब के लोग करते हैं, और ये सारी फंडिंग किसको करते हैं? सियासतदानों और एनजीओज़ को। सिर्फ़ क्यों? इसलिए करते हैं कि आए दिन मुसलमानों के जो से मसाइल होते हैं, यानी मगरब के जो से मसाइल पेश होते हैं, मगरब मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान पर कंट्रोल हासिल करना चाहता है, तो इसमें कोई मसला पेश ना आए मजहबी तौर पर। तो वो इसलिए क्या करते हैं जी, वो इसलिए मजहबी जो सी मजहबी जो से कवानीन होते हैं उनमें तरमीम करते हैं, उनमें अपनी मनमानी की तरमीम करके क्या करते हैं, कानून नाफिज करते हैं, कवानीन बनाते हैं। ठीक है, तो आए रोज़ ये सबसे बड़ी मिसाल है जी 295 की। ठीक है, कि वो इस कवानीन को ख़त्म करना चाहते हैं। ठीक है, ऐसे कवानीन को ख़त्म करके अपने कवानीन नाफिज करना चाहते हैं। मगरब के अदलो इंसाफ के दोहरे बयान। हाँ जी, कि सबसे बड़ी मिसाल देखें जी, आजकल आपने देखा होगा कि फैसलाबाद में दो गैर मुस्लिम बड़े, तो वहाँ फौत हुए, तो उनकी अयादत के लिए चले गए थे हमारे लोग। ठीक है, अगर आप देखें कि टीएलपी के कुछ लोग बड़े थे, शहीद हुए थे, बड़े नहीं थे। ठीक है, तो उन लोगों की अयादत, उनकी ताज़ियत के लिए कोई भी सियासतदान नहीं गया। ठीक है, ये बड़ा मसला है। ठीक है, मसला ये है कि मसलन ये जो से मसाइल है ना, मगरबी अदलो इंसाफ का दोहरापन, इसमें ये बात है कि मुस्लिम ममालिक में अगर गैर मुस्लिम बने तो क़यामत आ जाती है, अगर मुस्लिम बने तो बेपरवाह हो जाती है, जानवर बन जाते हैं, जैसे कि फ़लस्तीन में आप देख लें। ठीक है, अब इन मसाइल का हल, ठीक है, ये जो से शेर मैंने आपको आखिर पे दिखाने हैं, वो आप 3 जगहों पर अप्लाई करेंगे। अब मौज़ू और मुनासिब जगह आपने तलाश करनी है। ठीक है, आपको बता दूं कि मसाइल का हल जो-सा है, कुरान मजीद में इत्तेहाद के हवाले से वाज़िह तालीमात मौजूद है, जिनसे इख्तलाफात की सूरत में शदीद सज़ा का हुक्म है, और अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम के रखो। ठीक है, ये सबसे पहली मिसाल है, बाकी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ठीक है, आगे वो क्या बताया जा रहा है सूरतुल हजरात में, बेशक ईमान वाले आपस में भाई-भाई है, और तुम अपने भाइयों में सुलह करो और अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम पर रहम किया जा सके। अगली आयत है जी सूरतुल शुरा की, इल्म आ जाने के बाद वो लोग आपस की जिद में बाइस से जुदा जुदा हो जाते हैं। ठीक है, ये आपने आयात जो आपको मौजू और आसान लगे वो आपने रेलिवेंट उठा के टॉपिक के मतलब एग्जाम्पलिफिकेशन में लिख देनी है। आपको बता दूं, अगर मेरी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही तो आपने वीडियो को अगेन देखना है, क्योंकि बहुत ही मुश्किल से मैं बोल पा रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि मेरी तबीयत नासाज है। ठीक है, तो आप लोगों ने लाजमी अगेन वीडियो को वॉच कर लेना है। ठीक है, अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो फिर भी वॉच कीजिएगा। ठीक है, और देख कर चीज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा, लेकिन मुझे उम्मीद है कि आपको कुछ ज़्यादा हद तक चीज़ें क्लियर हो रही होगी। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छे तरीके से मेरी बात समझ में आ चुकी होगी। अब इत्तेहाद के बारे में आप अल्लामा इकबाल का कोई भी शेर ऐड कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं जी, एक शेर, एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताब खाक का शुगर। ये शेर आप अल्लामा इकबाल का इसमें ऐड कर सकते हैं। बाकी भी शेर ऐड कर सकते हैं जो आपको आसान लगे। अब ये भी आप ऐड कर सकते हैं, बता दो रंगो खूब को तोड़कर मिल्लत में गुम हो जा तू, हो जा, ना तुरानी रहे बाकी, ना ईरानी, ना ईरानी, ना अफगानी। ठीक है, आबरू बाकी तेरी मिल्लत की जमीयत से थी, जब ये जमीयत गई दुनिया में रसवा हुआ तू। अपनी मिल्लत पर कैसे इकवा मगरब से ना कर, खास है तरकीब में कौमे रसूल हाशमी। उनकी जमीयत का है मुल्क नसब पर इन्हिसार, कुव्वत मजहब से मुस्तहकम है जमीयत तेरी, अमल दाएं हाथ से छूटा तो जमीयत कहा। ये आप देख लीजिएगा। अब दफ़ा आपको स्ट्रोंग करना चाहिए जी। ठीक है, मुश्तरका नेटो की तर्ज पर मुसलमान ममालिक की फ़ौज एक तैयार होनी चाहिए, जदीद असले के असला साजी के लिए मुख्तलिफ ममालिक को, मुस्लिम ममालिक को मिलकर काम करना चाहिए। ठीक है, चीफ मतलब फ़ौज का एक चीफ होना चाहिए मुस्लिम ममालिक का, ताकि वो मिलकर किसी भी बड़े मसले पर, जैसे कि फ़लस्तीन पर फैसला कर सके। ठीक है, इंसानियत के बुत परस्ती और फ़ौज की तरबियत के लिए ख़ास तौर पर वतनियत और लिसानियत और अलाकियत, यानी मुस्लिम ममालिक के इत्तेहाद के लिए उनको एक ख़ास तरबियत दी जाए। स्कूल और कॉलेजेस में फ़ौजी तरबियत दी जाए, तलीम व तरबियत भी की जाए। यूनिवर्सिटी में इस्लामी ममालिक की
اتحاد کے بارے میں گائیڈ کیا جائے، ٹھیک ہے، یہ آپ نے ایڈ کر دینی ہے کچھ تجاویزات، ٹھیک ہے۔ اسلامی اقدار کو فروغ دینے کی کوشش کی جائے، خاندانی نظام کو مضبوط کرنا، جنسی تشدد اور بے راہ روی کو ختم کرنا، حجاب کو فروغ دینا، میڈیا اور انٹرنیٹ کے ذریعے اخلاق تباہ کرنے والی فلمیں، ڈرامہ اور دیگر چیزیں ختم کرنا، جیسے کہ فحش ویڈیوز، ٹھیک ہے، یہ آپ ذکر کر سکتے ہیں مثال کے طور پر۔ دعوت اور اصلاح کے لیے جدید اداروں کا قیام، ٹھیک ہے، اخلاق کے لیے جی اخلاقی اصولوں کی پاسداری، ٹھیک ہے، یہ آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ جھوٹ اور حسد کا خاتمہ آپ کہہ سکتے ہیں، قرآن مجید اور سنت نبوی پر عمل پیرا ہونا، ٹھیک ہے، تبلیغ کے لیے آسانیاں پیدا کرنا، یہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ تبلیغ کے مسائل کو ختم کرنا جیسا، ٹھیک ہے، اس طرح کے مسائل اور دینی اور اخلاقی اصولوں کو اس طریقے سے بیان کرنا کہ بات سادہ ہو اور دل میں اتر جائے، ٹھیک ہے۔ اسلامی تربیت گاہوں کا مشترکہ قیام عمل میں لانا، ٹھیک ہے، یہ کچھ تجاویزات ہیں، لیکن ایک اہم بات بتا دوں، ابھی ویڈیو ختم نہیں ہوئی، وہ اہم بات یہ ہے کہ میں نے CSS کے ایسے کو 6 حصوں میں ڈیوائڈ کیا، جیسے کہ وومن، ڈیموکریسی، سوشل ایونٹس، پولیٹکس، ٹھیک ہے، کرنٹ افیئرس، سائنس، ایجوکیشن، اور اس کے علاوہ مزید کچھ ٹاپکس ہیں، ڈومینس ہیں، جن میں سے ایسے ہر سال آتا ہے۔ وہ 6 ایسے اگر آپ تیار کر لیتے ہیں تو آپ کو بتا دوں کہ آپ کا ایسے کا پیپر کلیئر ہو جائے گا۔ اب یہ 6 ڈومین میں نے ڈسکرپٹیو ایسے پڑھ لکھی ہے، ٹھیک ہے۔ CSS PMS اور تحصیلدار میں تقریباً 6 قسم کے ایسے آتے ہیں، 3 قسم کے، سوری، ٹھیک ہے، وہ 3 قسمیں ہیں جی، لٹریری ایسے اور اس کے علاوہ آرگیومنٹیٹیو ایسے۔ آپ نے لٹریری ایسے بھی نہیں لکھنا، اور اس کے علاوہ آرگیومنٹیٹیو ایسے بھی نہیں لکھنا، آپ نے لکھنا ہے جی ڈسکرپٹیو ایسے۔ اگر آپ ڈسکرپٹیو ایسے لکھتے ہیں تو آپ ایزیلی پاس ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ آپ کو بتا دوں ملٹی مضامین کے جو سی ہے 6 ڈومینس جو سی ہے، ان میں آپ کے 600 ایسے کلیئر ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو موسٹ ویلکم۔ آپ کو بتا دوں یہ 6 ایسے جو سے ہیں، یہ 3 سے 4 ٹیچروں سے چیک شدہ ہے، اور اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ اس میں فیکٹس اینڈ فگر اور اس کے علاوہ کوٹیشن آپ نے خود ایڈ کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ بعض ٹیچرز اور بعض اسٹوڈنٹ اعتراض کر رہے ہوتے ہیں کہ رٹا نہیں چلتا، اللہ کے بندوں رٹا نہیں ہے، حقیقت بات بتا رہا ہوں۔ کوٹیشن اور فیکٹس اینڈ فگر آپ نے ریلیونٹ اٹھا کے لکھنی ہے، آپ نے رٹا کون سا لگایا ہوا ہے، ٹاپک کے بارے میں آپ نے اٹھا کر لکھنی ہے نا، باقی وہ چیزیں میں نے جو سی ہے سرچ کر کے، ٹھیک ہے، کتابوں سے ایڈ کی ہے اور اسٹرکچر کو فالو کرتے ہوئے ایڈ کی ہے، تو یہ رٹا نہیں ہے ایک قسم کا، یہ ایک قسم کا آپ کا آسان طریقہ ہے۔ CSS کرنے کے بہت سے طریقے ہیں، PMS پاس کرنے کے بہت سے طریقے ہیں، لیکن یہ سب سے آسان طریقہ ہے، صرف 2 ماہ میں آپ ایسے کا پیپر پاس کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ گارنٹی ہوگی، لیکن آپ نے 7 ٹیسٹ سیشن بھی جوائن کرنا ہوگا، ٹھیک ہے، کیونکہ ایسے بائی کر لیتے ہیں لیکن اسٹوڈنٹ کو پتہ ہی نہیں چلتا اس کو تیار کیسے کرنا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے ٹیسٹ سیشن جوائن کرنا شرط ہوگی، ٹھیک ہے۔ اگر آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں تو موسٹ ویلکم، اگر نہیں بھی انٹرسٹڈ تو پھر بھی موسٹ ویلکم۔ اب بات کرتے ہیں قانون و انصاف۔ ہاں جی، مسلم ممالک کو اجتہاد میں قانون و انصاف یعنی ایک مکمل طریقہ کار بنانا چاہیے، ٹھیک ہے۔ مسلم ممالک کو چیف جسٹس کی کمیٹی بنانی چاہیے اور ان تجربات سے فائدہ اٹھایا جا سکے، ٹھیک ہے۔ عالمی عدالت انصاف کی طرز پر اسلامی عالمی عدالتی نظام بنایا جائے، ٹھیک ہے۔ مسلم ممالک مل کر آئین کے بنیادی ڈھانچے پر اتفاق کر لے، ٹھیک ہے۔ پاکستان میں قرارداد مقاصد اس حوالے سے اہم رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں جی، ٹھیک ہے۔ ایسی قرارداد بنائی جائے، ایسی پالیسیز بنائی جائے، ٹھیک ہے، یہ کہہ رہا ہے جس میں انصاف سب کے لیے یکساں ہو، مسلم ممالک کے لیے، ٹھیک ہے، خاص طور پر اسلامی قوانین کی تدوین یعنی ترمیم کے لیے ایسے ایسے علماء پر مشتمل ایک بیچ بنایا جائے جو کہ اس کے بارے میں گائیڈ لائن مسلم ممالک کو فراہم کر سکے، ٹھیک ہے۔ اسلامی نظریاتی کونسل کی طرز پر عالمی اسلامی نظریاتی کونسل تشکیل دی جائے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے بتا دینا ہے جی، آگے آپ نے بتانا ہے جی عالم اسلام کو اس وقت کے جتنے بھی اندرونی و بیرونی چیلنجز کا سامنا ہے ان کا مقابلہ ایک فرد، جماعت یا ملک نہیں کر سکتا، بلکہ مسلم حکمران اور اہل علم، ذرائع ابلاغ کے نمائندے، سائنسدان، سوشل اور سیاسی مفکرین اور مغرب میں بسنے والے اسکالرز کر سکتے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ان مسائل کو ختم کیا جائے، یہ آپ نے کر دینا ہے اور لکھ دینا ہے آپ کا انشاءاللہ العظیم اچھے طریقے سے
सवाल तैयार हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाजमी लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा अगर कोई सवाल है, कन्फ्यूज़न है, तो आप लोग वीडियो को अगेन देखिएगा। और इसके अलावा अगर फिर भी ना समझ आए तो मेरे व्हाट्सअप नंबर पर लाजमी कॉन्टैक्ट कीजिएगा ऑनलाइन क्लासेस के लिए। और इसके अलावा ऐसे के नोट्स परचेज़ करने के लिए आप लोग मेरे व्हाट्सअप नंबर पर और कमेंट सेक्शन पर लाजमी कॉन्टैक्ट करें। मिलते हैं इस तरह की नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखिएगा, अपने से ज़्यादा दूसरों का। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद।